अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं माजरत के साथ और मैं हूं आपका होस्ट सैफान खान। आज के शो में नाज़रीन हम गुफ्तगू करने वाले हैं सदर ज़रदारी जो कि इस वक्त दुबई में हैं, ज़ेर इलाज हैं। इस वक्त उनकी कैफियत, उनकी इस वक्त जो सेहत है वो किस तरह की है, इस चीज़ को ज़रूर उठाएंगे इस नुक्ते को। उनके जाने के पीछे क्या बातें हो सकती हैं, क्या ऐसी कुछ चीज़ जिसकी वजह से वो ये छोड़ के गए मुल्क, या फिर सुप्रीम कोर्ट का प्रेशर था जिसकी वजह से ये मुल्क छोड़ के गए, इस सवाल को भी हम उठाएंगे। हम जानेंगे ये कि जी पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत और सदर ज़रदारी क्या इस वक्त मुश्किलात में घिर चुके हैं, क्या संगीन तर हालात होते जा रहे हैं उनकी हुकूमत के लिए, उनकी ज़ात के लिए भी, और साथ साथ इस वक्त जो उनकी पार्टी है उसके लिए भी, क्या वो तनहा होते जा रहे हैं, तनहा होते जा रहे हैं इस पूरे सियासी सिनेरियो के अंदर, और क्या वो इस वक्त डॉक्टर्स के घेरे में, यानी वो डॉक्टर्स जो कि इस वक्त उनके हॉस्पिटल में उनका इलाज कर रहे हैं, एक तो वो डॉक्टर्स और एक वो डॉक्टर्स जो कि पाकिस्तान में उनके एडवाइजर जैसे डॉक्टर रहमान मलिक हैं, डॉक्टर बाबर अवान हैं, डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान हैं, और मुख्तलिफ डॉक्टर्स जो इस वक्त उनको एडवाइस करते हैं, तो क्या वो घेरे में इस वक्त डॉक्टर्स के, ये सवाल भी आज हम उठाने वाले हैं। और क्या इस घेरे की वजह से ही वो आज इस हाल में पहुंचे, हम आज ये सवाल उठाएंगे। स्टूडियो में ज्वाइन कर चुके हैं जनाब जमील सुमरो साहब जो कि रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। जमील साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें शो में ज्वाइन किया। थैंक यू जी। सैयद हफीजुद्दीन साहब जो कि रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, बहुत शुक्रिया हफीज साहब, आपने हमें शो में ज्वाइन किया। आपकी जमात लाड़काना में जलसा भी कर रही है 10 तारीख को, उस पर भी आपसे बात करेंगे। जमील साहब स्टार्ट आपसे करूंगा, आप कुछ माने ना माने, आपकी पार्टी से अक्सर हम सवाल उठाते हैं जी कि आपका तर्ज हुक्मरानी कैसा रहा। आप कहते हैं, आप जस्टिफाई कर देते हैं उस चीज को, लेकिन क्या आप इस बात को जस्टिफाई कर सकेंगे या फिर आप इसकी नफी करेंगे? कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है, कोई ना कोई तो घेरा तंग हो रहा है आपकी हुकूमत पे, कुछ ना कुछ मसाइल मुश्किलात तो क्रिएट हो रही हैं, बिल्कुल निगेट तो नहीं कर सकते इस चीज को। देखिए सैफान, शुक्रिया आपका। बात यह कि जिस मुल्क में हम रह रहे हैं यहाँ पे कोई भी गवर्नमेंट जो है कोई आसानी से, जैसे दूसरे ममालिक में जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस से गुजर के आए हैं जी। और उनको डिकेड्स हो गए हैं या उनको 60 साल हो गए हैं, 100 साल हो गए हैं डेमोक्रेसी को, वहाँ पे तो ये सारी चीज़ें होती हैं कि जब इलेक्टेड गवर्नमेंट आती है तो फिर वो अपनी पॉलिसीज़ जो है उसके तहत चलती है, उन पॉलिसीज़ को लेके चलती है, जो उन्होंने मंशूर दिया होता है वो मंशूर के तहत जो है वो पॉलिसीज़ बनाती हैं और गवर्नमेंट करती हैं। मगर हम जिस मुल्क में रहते हैं वहाँ पे जमहूरियत जो है वो उसके आगे हमेशा रोड़े अटकाए गए, जमहूरियत को जो डिरेल किया गया, जमहूरी कल्चर ना बन सका, ना मुल्क का बन सका, ना सोसाइटी का जमहूरी कल्चर बन सका। तो ये सारी चीज़ें जो है मुश्किलात हर गवर्नमेंट को होती हैं और मुश्किलात से निकलना ही गवर्नमेंट का काम होता है, सियासी पार्टियों का काम होता है कि उन मुश्किलात को देखे, उन मुश्किलात को दूर करे और जो है आगे बढ़े। अच्छा, इसमें गवर्नमेंट की जो मुश्किलात आप कह रहे हैं, एक मुश्किलात तो वो है जो कि गवर्नमेंट की बका या हुकूमत की बका को खतरा लाक करती हैं, आप उन मुश्किलात को हाईलाइट कर रहे हैं, या फिर ये मुश्किलात हैं जो कि पाकिस्तान का हर आम शहरी फेस कर रहा है, जिसके घर पे खाने को इस वक्त रोटी नहीं होती, छत नहीं होती, और उसके पास गुर्बत की वजह से इतने पैसे नहीं कि वो अपने रोज का खर्चा चला सके। उन मुश्किलात को हल करना भी जिम्मेदारी हुकूमत की होती है, या फिर सिर्फ हुकूमत के बका को जो मसले होते हैं उनको हल करना? बिल्कुल होती है। देखिए ये पॉलिटिकल पार्टीज जो मंशूर देती है वो क्या देती है, और खासतौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर ही जो है वो गरीबों के लिए है। हमें कोई अमीर वोट नहीं देता, हमें कोई जो है वो अपना इंडस्ट्रियलिस्ट वोट नहीं देता, हमें वोट देता है हारी और मजदूर। हमारा मंशूर होता है जो भी वो हारी और मजदूर के लिए, रोटी कपड़ा मकान से लेकर इस वक्त तक जो अपना 67 में जो कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने नारा दिया था वो आज भी वो चल रहा है और ये चलता रहेगा, इसलिए कि जब तक यहाँ पर वो फरसूदा निज़ाम ख़त्म नहीं होगा, वो फरसूदा निज़ाम जो फिर उसके बाद जो है जो जमहूरी हुकूमतें आती हैं तो उनको जो गंद फैलाया जाता है पहले मिलिट्री गवर्नमेंट्स में, आर्मी गवर्नमेंट्स में, डिक्टेटरों के गवर्नमेंट्स में, तो वो जो है उस गंद को साफ करने में कई साल लग जाते हैं। जो पिछले 3 या 4 साल रहे आपकी हुकूमत के, आप ये कह रहे हैं चले 2 तरह के मसाइल, एक मसाइल वो जो आम आदमी फेस कर रहा है वो चैलेंजेस, और एक वो चैलेंजेस जो आपकी हुकूमत फेस करती है, आपकी हुकूमत की बकाऊ खतरा होता है। आपको लगता है हफीज साहब इन्होंने जो पिछले 4 साल हैं ये अवाम के मसाइल को टैकल करने में गुजारे हैं, या पिछले 4 साल इन्होंने उन मसाइल को टैकल करने में गुजारे हैं जिससे इनकी हुकूमत को खतरा होता है या हुकूमत गिरने का खदशा होता है इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अर्ज़ करूं ये जो इस वक्त पीपल्स पार्टी के नाम पर जो जरदारी साहब का टोला इस मुल्क के ऊपर हुकूमत कर रहा है, टोला तो डाकुओं चोरों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जो आप कहें मैं तो ये समझता हूँ आज अच्छा कि ये एक ग्रोह है। अच्छा, या उसको टोला कह लें, ग्रोह कह लें, या एक कुछ लोगों का इज्तिमा है कि जिसको इन तमाम चीज़ों की कोई फिक्र नहीं है, इन दोनों चीज़ों की, न मुल्क में
پیپلز پارٹی کی موجودہ حکومت کو فکر ہے کہ جمہوریت پنپ سکے، چل سکے، معاملات جمہوری انداز میں آگے بڑھ سکیں، ان کو اس کی کوئی فکر نہیں ہے۔ دوسری بات، ان کی نظر عوام کے مسائل کی طرف تو ہے ہی نہیں۔ کس طرف ہے نظر پھر ان کی؟ حکومت بچانے میں؟ نہیں، میں آپ سے عرض کروں، یہی تو اب ان کو سب یاد آ گیا۔ اب اس صورتحال میں نے جمہوریت بھی یاد آ رہی ہے، روٹی کپڑا مکان بھی یاد آ رہا ہے، غریب عوام بھی یاد آ رہے ہیں، ان کو سب یاد آ رہے ہیں اس وقت، کیونکہ ان کے جو 3.5 سال کے جو کرتوت ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں ان کے۔ اس وجہ سے ان کو ساری چیزیں اب اس وقت یاد آ رہی ہیں کہ جمہوریت کا بھی بیڑا غرق ہو رہا ہے اور عوام کا بھی بیڑا غرق ہو رہا ہے۔ اچھا، یہ جو آپ نے ٹولے کا ذکر کیا ہے، آپ کو لگتا ہے جی زرداری صاحب کو یہاں تک پہنچانے میں جو آپ ان کے خلاف کھل کے آ گئے زرداری کو کر رہے ہیں، اس ٹولے کا کتنا ہاتھ ہے؟ ایک تو وہ ڈاکٹرز ہیں جو ان کا علاج وہاں کر رہے ہیں، اور ایک جیسا میں نے کہا ایک وہ ڈاکٹرز ہیں جن کو ایڈوائس دیتے ہیں، ڈاکٹر رحمان ملک، ڈاکٹر بابا سارے رحمان، جعلی ڈاکٹر ہیں نا، آپ کو پتہ ہے۔ تو یہ ان کی وجہ سے یہاں تک پہنچے۔ یہ سارے ڈاکٹرز ایسے ہی ہیں، لیکن میں عرض کروں ود ڈیو رسپیکٹ ٹو ایوری ون، میں اتنا زیادہ ان پہ اس قسم کی تنقید نہیں کرنا چاہتا۔ مجھ سے یہ لفظ نکل گیا ٹولے کا، لیکن یہ ٹولہ ہی ہے، لیکن ٹولہ ہی ہے۔ ہاں، لیکن لفظ نکل گیا لیکن پھر بھی ٹولہ ہی ہے۔ پھر بھی ٹولہ ہی ہے۔ میں آپ سے کہوں کہ دیکھیے، بات دراصل یہ ہے کہ ان سب لوگوں نے کس طریقے سے سپریم کورٹ کے معاملے کو، دیکھیے ہمارے قائد نواز شریف صاحب نے انیشلی ہمیں الزام ہر وقت ہم یہ سہتے رہے کہ فرینڈلی اپوزیشن ہے، ہم نے کیوں یہ سب کچھ کیا، ان کے ساتھ معاہدے کیوں کیے، ان کے ساتھ چلنے کی کوشش کیوں کی؟ یہ جمہوریت کی بقا کے لیے کی ہم جمہوری روایات کو قائم کرنے کے لیے ہم نے پوری کوشش کی، لیکن ہم آج مجبور ہیں عوام کی حالت دیکھ کے، عوام ہماری طرف دیکھتے ہیں کہ ہم اس ساری صورتحال کے اندر خاموش تماشائی بنے نہیں رہ سکتے۔ میں عوام آپ کی دیکھتے ہیں نہیں دیکھتا، آپ کے جلسے کی طرف بھی آؤں گا، لیکن جمیل صدر صاحب بتائے گا یہ بات، کیونکہ جس طرح ہم یہ بات تو آپ کہتے ہیں جی کہ میڈیکل ایمرجنسی نہیں تھی صدر صاحب کو، ایک بیماری تھی، اور رحمان ملک صاحب بھی کہتے ہیں جی کہ ان کو کافی عرصے سے یہ تھا مسئلہ، ان کو زبردستی ہم نے پریشر کر کے کہا کہ آپ اپنا علاج کرائیں جا کے، یہ بات تو صحیح ہے یہاں تک؟ دیکھیں، باقیوں کی تو میں بات نہیں کروں گا کہ کوئی کیا کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے۔ بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ صاحب کو ایک تکلیف تھی، اچھا، اس تکلیف کے لیے وہ اپنے ڈاکٹروں کے پاس دبئی میں، جن سے جب یہ تکلیف پہلی مرتبہ ہوئی تھی 2005 میں، تو وہاں پہ جو ڈاکٹرز تھے ان کے پاس گئے اور ان سے جو ہے ان کا علاج ہو رہا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ حفیظ الدین صاحب بڑے پڑھے لکھے آدمی ہیں، انہیں جو ہے وہ ایسے الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ بیماری کافی ٹائم سے تھی، آپ یہ بات میں ایک بات جو ہے وہ گوش گزار کر دوں، اس کے بعد میں آپ کے سوال کا جواب دوں گا۔ بات یہ ہے کہ یہ وہ ٹولہ ہے جو اماموں کا ٹولہ تھا، وہ بھی 70 تھے، 72 تھے، اس کو بھی ٹولہ کہا جاتا تھا، مگر انہوں نے اپنی قربانیوں سے، انہوں نے اپنی سچائی سے، اپنے عمل سے جو ہے آج تک زندہ ہیں۔ صحیح ہے، میں بریک کی طرف بڑھتا ہوں، جمیل صدر صاحب ایک بریک کی طرف بڑھتا ہوں، آپ کو بھی فخر ہے اس ٹولے کا حصہ ہونے میں، فخر ہے آپ کو؟ بالکل۔ ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کا جو میں نے سوال اٹھایا ان کو کہ اگر وہ میڈیکل ایمرجنسی نہیں تھی تو پھر اس وقت کا انتخاب کیوں کیا گیا ان کے ٹیسٹ کرانے کے لیے یا روٹین چیک اپ کرانے کے لیے؟ اس وقت کا انتخاب کیوں کیا گیا کہ جب 15 دن کے اندر جواب داخل کرنا تھا سپریم کورٹ میں، تو کوئی کچھ دال میں کالا تو نہیں ہے؟ ایک چھوٹا سا بریک، معذرت کے ساتھ دیکھتے رہے گا۔